बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान ने भारत की सबसे बड़ी कमज़ोरी उसकी चिकन नेक पर तकरीबन मुकम्मल तौर पर कंट्रोल हासिल कर लिया है। आज के प्रोग्राम में हम आपको ये बताएंगे कि क्या है ये चिकन नेक और क्या वजह है कि भारत की जो बका है वो इस चिकन नेक के साथ कनेक्टेड है। उसके साथ साथ हम आपको इस प्रोग्राम में आज ये भी बताएंगे कि जो भारत की रॉ है उसके कितने बड़े बड़े जासूसी के जो नेटवर्क हैं वो पाकिस्तान में आईएसआई ने कैसे डिस्कवर किए, फिर कैसे उनको पकड़ा और उनसे किस किस्म के जो है शवाहिदात हमें जो है वो अवेलेबल हुए हैं। ये तमाम चीज़ें इस प्रोग्राम में हम बड़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे, मगर मैं चाहता हूं कि उससे पहले आप मेरे प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं, जैसे मैंने ज़िक्र किया कि पाकिस्तान ने भारत की जो चिकन नेक है उसके ऊपर मुकम्मल तौर पर कंट्रोल हासिल कर लिया है। तो लिहाजा सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि ये चिकन नेक है क्या। नाज़रीन, बेसिकली ये एक इलाका है जो कि बांग्लादेश और भूटान के बीच में से गुज़रता हुआ भारत की जो 7 रियासतें हैं जो बांग्लादेश के परली साइड पर पड़ती हैं उनको कनेक्ट करता है। यानी कि ये तकरीबन 20 से 22 किलोमीटर की स्ट्रेच पर एक तवील या चौड़ा, बस इतना मुख्तसर सा एक एरिया है। तो लिहाजा जो बांग्लादेश से उस तरफ की भारत की 7 रियासतें हैं और उसके बाद बांग्लादेश से इस तरफ जो भारत का एक बड़ा हिस्सा है, उन दोनों को जो वैली या जो एरिया कनेक्ट करता है पानी के थ्रू, समंदर के थ्रू, उस एरिया को उसके नैरो होने की वजह से चिकन नेक कहा जाता है। मगर मैं यहाँ पर उसको चिकन नेक एक और वजह से भी कहूँगा, और वो ये है कि जैसे मुर्गी की गर्दन यानी कि चिकन नेक अगर उसको दबा दिया जाए तो फिर मुर्गी के पास बचने का कोई चांस नहीं होता। लिहाजा यहाँ पर भी ये जो चिकन नेक है इसका मैं मुकम्मल तौर पर कनेक्टिविटी इस वर्ड के साथ करूँगा कि ये वो मुर्गी की गर्दन है, भारत की ये वो गर्दन है कि जिसको अगर ब्लॉक कर दिया जाए, जिसको अगर दबा दिया जाए तो उसके बाद भारत के पास सांस लेने की कोई गुंजाइश नहीं। सर एक तरफ और धड़ एक तरफ। नाज़रीन, एक वक्त था जब भारत और बांग्लादेश के बीच में बहुत ज़्यादा ताल्लुकात अच्छे थे और भारत ने बांग्लादेश के ऊपर बहुत ज़्यादा कंट्रोल हासिल किया हुआ था। और यही वजह है कि भारत इस रास्ते को इस्तेमाल करता हुआ, चिकन कॉरिडोर को, चिकन जो नेक है इसको इस्तेमाल करता हुआ, क्योंकि ये बेसिकली बांग्लादेश के बिल्कुल साथ कनेक्ट करता हुआ पानी का इलाका जिसे सिलीगुड़ी कॉरिडोर भी कहा जाता है, और वहाँ पर बांग्लादेश का जो असर है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट था। भारत और बांग्लादेश के जो ताल्लुकात थे उसकी एक बहुत बड़ी वजह यही कॉरिडोर है, यही चिकन नेक है। और भारत हमेशा बड़ा बेचिनत रहता था कि चूँकि बांग्लादेश वहाँ पे मौजूद है और बांग्लादेश मेरे अंडर कंट्रोल है, तो किसी की क्या मजाल कि ये जो कॉरिडोर है इसको ब्लॉक किया जाए और मेरी जो 7 रियासतें बांग्लादेश के परले साइड पर पड़ी हैं उनको कोई मुझसे डिस्कनेक्ट करे। लेकिन अब भारत को बहुत बड़ा धचका लगा जब बांग्लादेश और पाकिस्तान के बीच में जो ताल्लुकात हैं जो बरसों से काफ़ी हद तक ख़राब थे, अब वो बहुत ज़्यादा कुर्बत में तब्दील हो चुके हैं। दोनों के बीच में मुख्तलिफ़ किस्म के मुआहदे हो गए हैं, तावन की पींगें बढ़ रही हैं, जिसमें तालीम का शोबा भी शामिल है, उसमें सिविल सर्विस के जो ऑफिसर्स हैं उनके तबादले शामिल हैं, और तो और जो फ़ौजी ऑफिसर्स हैं बांग्लादेश के अब वो पाकिस्तान आ रहे हैं एक लॉन्ग टाइम ट्रेनिंग के लिए, और पाकिस्तान के जो ऑफिसर्स हैं वो बांग्लादेश जा रहे हैं लॉन्ग टाइम ट्रेनिंग के लिए। साथ ही साथ दोनों ममालिक ने फ़ैसला किया है कि बरह रास्त जो है परवाज़ें वो भी स्टार्ट की जाएँ। उसके अलावा वीज़ा फ्री एंट्री वो भी अंडर डिस्कशन चल रही है। तो लिहाजा बांग्लादेश और पाकिस्तान इस वक्त एक दूसरे के बहुत ज़्यादा करीब आ चुके हैं, और पाकिस्तान की ये एक बेहतरीन हिकमत अमली है कि उसने जंग लड़े बग़ैर भारत को बांग्लादेश से निकाल बाहर फेंका है। गैलप सर्वे के मुताबिक जो इस वक्त बांग्लादेश में भारत की जो पोजीशन है वो बहुत ख़राब हो चुकी है। 47% से ज़ायद बांग्लादेशी भारत को अपना बहुत बड़ा एक दुश्मन जो है वो मान रहे हैं, करार दे रहे हैं। अब अगर देखा जाए तो बांग्लादेश की जब से मोहब्बत और कुर्बत पाकिस्तान के साथ बढ़ी है और भारत के वो अगेंस्ट होते जा रहे हैं, तो फिर चिकन नेक जो है वो ख़तरे में आन पड़ी है। अगर देखा जाए तो फिर मैं ये बात करूंगा कि जो ऑपरेशन सिंदूर में भारत का फेलियर है वो सबसे बड़ी उसकी शिकस्त थी, तो दूसरी बड़ी शिकस्त उसकी ये है कि अब वो चिकन नेक जो कि पहले वो जिसको बहुत महफूज समझता था अब वो महफूज नहीं रही। अब अगर वो किसी के कंट्रोल में है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ बांग्लादेश के कंट्रोल में है, और बांग्लादेश अब भारत के कंट्रोल में नहीं है। यही वजह है कि पाकिस्तान ने बरमला इस बात का इजहार किया है कि पाकिस्तान जो है वो अब भारत के ऊपर ना सिर्फ ये कि मशरक़ की तरफ से हमला कर सकता है
بلکہ اب وہ چاہے تو بھارت کے اندر سے بھی بہت کچھ کر سکتا ہے، اور اس کا سب سے آسان رستہ چکن نیک ہے۔ خلیج بنگال میں بھارت کی جو حکمت عملی ہے وہ کافی حد تک ناکام ہو چکی ہے، اور جیسے وہ پہلے یہ سمجھتا تھا کہ وہ بنگلہ دیش اور پاکستان کے جو پانی ہیں ان کے اوپر جا کر کبھی بھی کنٹرول کر سکتا ہے اپنی فوجوں کے ذریعے یا اپنے پروجیکٹ کے ذریعے، اب وہ پاسبلٹی نظر نہیں آ رہی ہے۔ اب بھارت کو اس بات کا بڑا شدید غصہ ہے کہ بنگلہ دیش اس کے ہاتھ سے کس طریقے سے نکل گیا، لہٰذا وہ اپنے سارا جو غصہ ہے وہ بنگالیوں کے اوپر، ان بنگلہ دیشیوں کے اوپر نکال رہا ہے جو بیچارے وزٹ ویزا پہ یا ورک ویزا پہ بھارت گئے ہوئے ہیں۔ روز جو ہے وہ بہت زیادہ گرفتاریاں ہو رہی ہیں، لوگوں کو بغیر کسی وجہ کے لاک اپس میں ڈالا جا رہا ہے، حالانکہ وہ سب ویزا پر ہیں، لیکن اب بھارت نے کہیں نہ کہیں تو غصہ نکالنا ہے۔ بھارت نے کوئی تو کوشش کرنی کہ کسی طریقے سے بنگلہ دیش جو ہے وہ گھٹنوں پر آئے۔ اب شیخ حسینہ جو بھارت کی مہمان ہے وہاں پر، وہ یہ سب تماشا دیکھ رہی ہیں اور خاموش تماشائی بنی ہوئی ہیں۔ انہیں معلوم ہے کہ اگر وہ ایک لفظ بھی بولیں گی تو لازمی بات ہے ان کو خود کو بھی ملک بدر کر دیا جائے گا۔ اب مزے کی بات یہ کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے یہ جو بڑھتے ہوئے تعلقات ہیں، ان میں ایک اور تھرڈ پارٹی جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اور بہت ویلیویبل ہے، اور اس کی جو سینگ ہے یعنی کہ اس کا گرین سگنل پاکستان کو آلریڈی مل چکا ہے، بلکہ بنگلہ دیش کو بھی مل چکا ہے، اور وہ ہے امریکہ۔ امریکہ ون پیج پر آ چکا ہے پاکستان کے ساتھ۔ پاکستان نے اپنا بڑا تفصیلی ایک پلان امریکہ کے ساتھ ڈسکس کر لیا ہے کہ وہ بنگلہ دیش کے ساتھ کس لیول تک کے تعلقات اختیار کر لے گا اور بھارت کو کیسے سائیڈ لائن کیا جائے گا، اور اس کے اوپر امریکہ نے پاکستان کا ساتھ دینے کا وعدہ کیا ہے، اور ابھی تک وہ پاکستان کا ساتھ دے رہا ہے۔ یہ بھارت کو ایک بہت بڑی مزید جو ہے ایک بہت بڑی ایک شکست جو ہے یا ایک دھچکا اس میں کہوں گا، اس کو اس صورت میں لگ سکتا ہے۔ اب دیکھا جائے تو پاکستان نے بھارت کو چاروں طرف سے چاروں چانے شت کروا دیا ہے، یعنی کہ ایک طرف سے خود وہ پاکستان بھارت کو چونکہ نیبر کر رہا ہے تو بھارت کے لیے مشکل ہے، دوسری طرف سے چائنا ہے، تیسری طرف سے بنگلہ دیش ہے، چوتھی طرف سے نیپال ہے۔ ان میں سے کوئی بھی ایک ملک نہیں ہے جو بھارت کے ساتھ اپنی دوستی کو نبھانے کے لیے تیار ہے یا بھارت کو اپنا دوست ماننے کے لیے بھی ایون تیار ہے۔ اور تو اور جو بھارت جن دو بڑے ممالک کے اوپر ڈیپینڈنٹ تھا، وہ ایک ایران اور ایک افغانستان، ان دونوں کو بھی بھارت کی تمام چالیں اب آہستہ آہستہ سمجھ آنے لگ گئی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ وہ دونوں ممالک اب اس وقت بھارت سے اپنی کنارہ کشی آہستہ آہستہ اختیار کر رہے ہیں۔ آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے کہ ان کے تعلقات مکمل طور پر بھارت سے ختم ہو جائیں گے۔ اب یہ تو بات ہو گئی حکومت کے لیول کے اوپر کہ بھارت کو کتنا نقصان ہو رہا ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ جو را ہے، جو بھارت کے ساتھ ڈیفینیٹلی کندھے سے کندھا ملا کر پاکستان کے خلاف ہمیشہ آپریٹ کرتی آئی ہے، را کو اس وقت کتنی بڑی بڑی ناکامیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ابھی ریسنٹلی آئی ایس آئی نے را کا ایک بہت بڑا نیٹ ورک جو ہے وہ کراچی سے پکڑ لیا ہے۔ یہ وہ نیٹ ورک ہے جو ایکچولی آپریٹ ہوتا تھا دبئی سے، اور جو اس کے پکڑے گئے لوگ ہیں انہوں نے، بھارتی جاسوسوں نے اس بات کا برملا اظہار کیا اور پورے شواہد پیش کیا کہ انہوں نے کس کس طریقے سے پاکستان کے خلاف فیوچر کا پلان جو ہے وہ کیا ہوا تھا۔ ایون پاسٹ میں جو انہوں نے حرکتیں کی ہیں، بام بلاسٹ اور سوسائڈل اٹیکس جو انہوں نے کروائے ہیں، ان تک کی انہوں نے تمام شواہد پاکستانیوں کے حوالے کر دیے ہیں، آئی ایس آئی کے حوالے ہو چکے ہیں، اور انہوں نے بتایا ہے کہ رنجیت سنگھ عرف فوزی یہ را کا ایک بہت مین اہلکار ہے جو اصل میں ہمیں ساری انسٹرکشن دیتا تھا۔ یہ تمام انفارمیشن جو ملی ہے، یہ جو نیٹ ورک پکڑا گیا ہے، یہ نہ صرف آئی ایس آئی کے لیے بہت بڑی کامیابی ہے بلکہ پاکستان کے لیے بھی ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ اسی طرح ساتھ ساتھ آزاد کشمیر میں ایک جاسوس پکڑا گیا جو کہ بہت عرصے سے بھارت کے لیے کام کر رہا تھا، را کا بڑا پکا بندہ تھا، اور اس بندے نے گرفتاری کے بعد یہ بتایا ہے کہ وہ نہ صرف یہ کہ جو آزاد کشمیر کی جتنی مساجد ہیں ان کا ڈیٹا لے کے، ان کی لوکیشنز لے کے بھارت کے حوالے کیا کرتا تھا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ مختلف فوجی اہم جو اور حساس علاقے ہیں ان کی انفارمیشنز بھی وہ دیتا رہا ہے، اور اس نے پھر اپنے جو فیوچر پلانز بتائے ہیں، اب وہ تمام کی تمام انفارمیشن آئی ایس آئی کے پاس آ چکی ہے، اور یہ بھی آئی ایس آئی اور پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی جیت ہے۔ اور پاکستان نے یہ تمام انفارمیشن جو ہے یہ عالمی لیول پر شیئر کی ہے، جس کی وجہ سے بھارت جو ہے اس وقت عالمی لیول پر بہت زیادہ شرمندگی کا سامنا کر رہا ہے۔ اب ناظرین دیکھا جائے تو پاکستان نے بھارت کو تقریباً ہر سطح پر محدود کر کے رکھ دیا ہے۔ آپریشن سندور کی ناکامی کے بعد سے لے کے سفارتی سطح پر تمام ناکامیاں، اور اب یہ چیزیں جس طریقے سے سامنے آ رہی ہیں، اور فائنلی بنگلہ دیش کے ذریعے جس طریقے سے چکن نیک کے اوپر کنٹرول کر لیا گیا ہے، تو لگتا ہے کہ اب بھارت اگلی کئی دہائیوں تک پاکستان کو چیلنج نہیں کر سکتا۔ اور بھارت کے عوام اور بھارت کی میڈیا اب وہ بھی یہ جان چکے ہیں کہ پاکستان کو نہ تو جنگ میں شکست دی جا سکتی ہے،
اور نہ भारत में इस वक्त इतनी कैपेबिलिटी है कि वो अपने अंदरूनी मामलात को ठीक कर सके। हालात मोदी के हाथ से निकलते जा रहे हैं। अवाम जो भारत के हैं उनकी आंखें खुलती जा रही हैं और उनको नज़र आ रहा है कि बीजेपी और ख़ास तौर पर मोदी हुकूमत किसी सूरत में इस काबिल नहीं है कि उनको दोबारा कभी चांस दिया जाए। आज के प्रोग्राम में इतना ही, लेकिन अपना एक इम्पॉर्टेंट सवाल ज़रूर करूँगा यहाँ पर, और वो ये है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच में ये जो तल्लुकात इस्तवार हुए हैं, ये तल्लुकात बहुत अरसे के बाद इस लाइन और इस फील्ड में, इस फेज़ में आ चुके हैं। क्या आपको लगता है कि ये तल्लुकात पायदार हैं या कोई ये एक वक्ती चाल है जो कि पाकिस्तान ने चली है और बांग्लादेश के साथ ये दोस्ती निभाई है? क्या ये दोस्ती अगले कुछ अरसों में चलने वाली है? इसके किस किस्म के रिज़ल्ट्स हमारे सामने आएंगे? कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। आज के प्रोग्राम में इतना ही। कल हाज़िर हो जाऊँगा किसी एक नए प्रोग्राम के साथ। आपको मेरा प्रोग्राम पसंद आए तो उसको ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।